कल वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ ने मुखालफिन को खरी खरी सुना दी। उन्होंने कहा कि मुंह और खुर की बीमारी सिर्फ जानवरों को नहीं इंसानों को भी होती है। जहां उनका कदम उठता है मुल्क के ख़िलाफ़ ही उठता है, उनका जब मुंह खुलता है तो गालियां ही निकलती हैं। मरीम नवाज़ ने कहा कि हम जानवरों की बीमारियों के इलाज के साथ साथ सियासी जमातों को जो बीमारियाँ लाहक है उनका इलाज भी करना चाहते हैं। इस वक्त इस पर बात करने के लिए सीनियर तज्ज़िया निगार एहतशामुल हक साहब जो है वो हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, वेलकम टू द शो। जी वालेकुम सलाम सर, सोनिया क्या हाल है? ठीक है, बिल्कुल ठीक सर, वेरी गुड मॉर्निंग एंड थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। सर आपने अभी मरीम नवाज़ साहिबा का सुना होगा, जो लहजा उन्होंने इख्तियार किया, जो तनकीदी ज़बान उन्होंने इख्तियार की है, तो एक तरफ मुज़ाकरात जारी हैं, दूसरी तरफ तनकीदी बयानात जारी हैं। इस वक्त तक की जो सूरत हाल है इसको देखते हुए क्या लगता है कि मुज़ाकरात का तसलसल बरकरार रहेगा या कि ब्रेक लगेगा? क्योंकि मरीम साहिबा का जो लहजा था वो काफ़ी सख्त था। देखिए सोनिया, ये इनकी पीएमएल की तरफ से, क़यादत की तरफ से ये दूसरा तीसरा बड़ा स्टेटमेंट आया है। इससे पहले आपने देखा कि ख्वाजा आसिफ 2 मरतबा बात कर चुके हैं जी। इसके अलावा इनके और लोग भी बात कर चुके हैं कि जी इन हालात में शायद जो है ना कामयाबी नहीं हो सकती और तनकीद का निशाना बनाना। और आज आपने देखा कि जिस अंदाज से मरीम नवाज बात कर रही है तो 2 बातें बड़ी वाज़ेह तौर पे सामने आई। एक तो बात हमें मेरा ख्याल है सबको जाननी चाहिए कि पीपल्स पार्टी पीएमएल का इंटरेस्ट तो डेफिनेटली इसी बात में है कि एस्टैब्लिशमेंट और पीटीआई की माज़ाराई जारी रहे और ज़ाहिर है सियासी तौर पर उनको इनका फ़ायदा है। दूसरी तरफ जिस तरीके से पीटीआई की क़यादत न सिर्फ मुक़्तदर को तनकीद का निशाना बनाती है, वो पीपल्स पार्टी और पीएमएल को भी तनकीद का निशाना बनाती है। और वो मुसलसल एक ही उनका वो है कि जी फॉर्म 47 मैंडेट वापस की तो अब नहीं बात कर रहे, वो अब तो 2 मुतालबात पे सिर्फ आ गए हैं। तो अब सवाल इस वक्त यह है कि सारी बातें करने मकसद क्या है। देखिए, अब जब बात की जाती है राना सनाउल्लाह साहब से तो वो कहते हैं नहीं सियासी आदमी है कि नहीं हम तो कोशिश करें कि बात हो चलनी चाहिए। लेकिन मेरा ख्याल है थोड़ा सा अब इन पे हुकूमत पे भी दबाव आएगा, क्योंकि जिस तरीके से बानी पीटीआई ने भी कह दिया है कि जी हमें हमारे मुतालबात हुकूमत कह रही लिख के भी दे दे तो वो लिख के भी दे दिए जाएंगे। ये अलग बात है कि कोई गारंटी करने के लिए तैयार नहीं है कि बानी पीटीआई जो है ना वो अपनी बात पे कायम रह सकेंगे नहीं। जो मायदा हो जाता है, जो जिन नुकात पे इनके दरमियान कोई इत्तेफाक राय होता है उस पर खड़े होंगे कि नहीं होंगे, ये एक सवालिया निशान है। लेकिन जाहिर है 12 करोड़ के सूबे को रिप्रेजेंट करती है मरीम नवाज, तो आज उनकी तरफ से बड़ा शदीद मैसेज है। आपने देखा कि पिछले दिनों जो मरीम नवाज को तनकीद का निशाना बनाया, मुझे जाती तौर पे सोनिया लगता है कि ये उसका जवाब है कि यूएई के जो सदर रहीम यार खान आए थे तो उस पे जब जिस अंदाज से मरीम नवाज ने उनसे हाथ मिलाया था, इस पे उन्हें बहुत एतराज है, बड़े मुहिम बनी, इस पे बहुत ज्यादा तनकीद हुई अपना पीएमएल अपना पीटीआई की तरफ से। तो ये उनकी तरफ से जवाब है। इसी तरह आपने देखा उन्होंने आड़े हाथों लिया उनको बिलावल भुट्टो जरदारी को भी लिया, जब उन्होंने तनकीद का निशान बनाया कि जी पीएमएल समझती है कि तरक्की का राज जो है ना वो सड़कें बनाने से, मोटरवे बनाने से, एक्सप्रेस बनाने से होगा, तो वो उससे तो बात नहीं बनेगी। इसके जवाब में उन्होंने कहा कि ये मुझे नहीं समझ आती कौन सी सियासी क़यादत है जिनको पता ही नहीं है कि जी फार्म टू मार्केट रोड अगर बनने हैं तो उसके लिए सड़कें बड़ी ज़रूरी हैं, तरक्की के लिए सड़कें ज़रूरी हैं, तो उनको भी उन्होंने तनकीद का निशाना लगाया। लेकिन जी एहतशाम साहब, उनका कहना ये भी था कि मुंह और खुर की बीमारी जो है वो सिर्फ जानवरों को नहीं होती, इंसानों को भी होती है। जहां उनका कदम उठता है मुल्क के ख़िलाफ़ उठता है। आपके ख्याल में ये इशारा किसकी तरफ था, किसकी जानिब था? ये मेरा ख्याल है दोनों तरफ है, लेकिन ज्यादा पीटीआई की तरफ इशारा है, क्योंकि पीटीआई की क़यादत मुसलसल जो है ना वो यही बातें कर रही है। देखिए ना, अब जब आप इल्जामात लगाएंगे और उसका आप जवाब नहीं देंगे, मैं कल सुन रहा था एहसन इकबाल साहब जो आईटी के अपना क्या कहते हैं प्लानिंग के मिनिस्टर हैं, वो कहते हैं कि मैं लंदन में मिफ्ता इस्माइल के साथ जा रहा था, सड़क पे एक खातून पीछे से आई, उन्होंने मुझे कहा, जोर से कहा चोर चोर, तो कहने लगे मैं वापस मुड़ के आया, तो मैंने कहा मेरी बात सुनो। जब सामने आ गई तो मैंने उनको कहा कि अगर मैं चोर हूं तो मुझ पे खुदा की लानत, अगर आप झूठ कह रही हो तो आप पे खुदा की लानत, हाथ खड़े करके आमीन कहो। कहने लगे लड़की खामोश होकर वापस चली गई। तो देखें ये रिएक्शन तो आते हैं इस तरह के, लेकिन सवाल यह है कि भी जो आप सवाल कर रही हैं कि ओवरऑल सियासी माहौल तो बातचीत का बेहतर होना चाहिए। देखिए इख्तलाफात होते रहते हैं, जंग अजीम पहली हुई, दूसरी हुई, आपने देखे जंगों के दरमियान बातचीत होती रही, 10 साल तक वियतनाम की जंग होती रही, मुज़ाकरात पेरिस में होते रहे, ओस्लो में होते रहे। इसी तरह आप देख लें कि सियासी लोगों में बातचीत का दरवाज़ा बंद नहीं होना चाहिए। अच्छी बात है कि आपने स्पीकर साहब ने इनिशिएटिव लिया या सादिक साहब ने बातचीत का दरवाज़ा खुला। अब असल मसला यह है कि उनकी मुलाकात नहीं करवाई जा रही बानी पीटीआई से। कल राना सनाउल्लाह कह रहे थे कि जी वो एक हंगामी तौर पर मुल्क से बाहर गए थे
یا صادق صاحب وہ فیسیلیٹیٹ کریں گے, آج کل میں ان کی ملاقات ہو جائے گی. تو میرا خیال ہے ہوپفلی ان کی ملاقات ہو جائے گی. اگلا مرحلہ یہ ہے کہ جب مطالبات لکھ کے دے دیں گے ادھر سے حکومت کی طرف سے مطالبہ کیا آئے گا کہ جی ہمارے کیا مطالبات ہیں, تو بنیادی سوال سونیا یہی ہے کہ کوئی گیو اینڈ ٹیک ہوتا ہے کہ نہیں. سیاست میں ہوتا ہے کچھ لو کچھ دو, تھوڑا سا کچھ آپ حاصل کریں کچھ کو آپ کو دینا پڑے گا. میرا اپنا خیال ہے کہ سب سے اہم بات پی ٹی آئی کے لیے اس وقت ہے کہ ان کی قیادت اپنی سوشل میڈیا ٹیم کو کس طرح روکتی ہے. اور جبران الیاس صاحب جو باہر بیٹھ کے عمران خان کا ٹویٹر ہینڈل کر رہے ہیں وہ آفیشیل, اور وہ اس میں آپ دیکھ لیں اس حد تک عمران خان ان کا ساتھ دیتے ہیں کہ گور خان کو بھی کنٹرڈکٹ کروا دیتے ہیں. ہر بندہ جو بات کرتا ہے وہ کہتے نہیں وہ صحیح کہہ رہا ہے. تو میرا خیال ہے بنیادی سوال یہ ہے کہ بھی آپ جب آپ کوئی کہتے ہیں کہ جی آپ نے ماحول کو اچھا کرنا ہے, آپ نے سی بی ایم کرنے ہیں, اس کے لیے ضروری ہے کہ کم از کم آپ سوشل میڈیا اور جس طریقے سے جھوٹ بولا جاتا ہے. دیکھیں سونیے میں آپ کو مثال دوں, بانی پی ٹی آئی جب تیسرے چوتھے دن جب جیل میں صحافیوں سے آپ سے مجھ سے لوگوں سے ملاقات کرتے ہیں, ہمارا رپورٹر آ کے ہمیں بتاتا ہے کہ جی بات کی ہے, تو اس طرح ہم خبر کو دے رہے ہوتے ہیں. وہی خبر جب ان کے سوشل میڈیا کے پاس جاتی پی ٹی آئی کی وہ تبدیل ہو جاتی ہے. اس میں بہت ساری باتیں جھوٹ کر کے دی جاتی ہیں. شہباز گل امریکہ میں بیٹھ کے اتنا جھوٹ بول رہے ہیں کہ شاید زندگی میں کسی نے جھوٹ نہیں بولا ہوگا. گوبل کو بھی پیچھے چھوڑ گئے, اس طرح کے باقی لوگ بھی یہی کر رہے ہیں. تو ماحول کو یہ پروپیگنڈا کر رہے ہیں. جو آپ کا بنیادی سوال ہے بڑا اہم سوال ہے کہ جی جب تک آپ کانفیڈنس بلڈنگ میئر نہیں لیں گے, جب تک آپ ماحول کو بہتر نہیں کریں گے, الزام تراشی کی سیاست بند نہیں کریں گے, تو بات چیت کا دروازہ اس طرح نہیں کھلے گا. بات چیت شروع بھی ہو جائے گی تو دلوں میں وہ بات رہے گی. یہ کھوٹ کو نکال کے اس کے بعد آئیں, اس کے بعد پھر بات کریں تو بات بن سکتی ہے. لیکن اس وقت بہت سیریس دباؤ ہے پی ٹی آئی کی قیادت کے اوپر, اور میڈیا بھی کہہ رہا ہے, ان کی اپنی پارٹی کے اندر کہہ رہے ہیں. آج دیکھیں سلمان اکرم راجہ اور مروت صاحب کے درمیان جس طریقے سے توپوں پہ ایک دوسرے کے فائر ہوا ہے. مروت صاحب تو کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی میں یہ سارے کے سارے را کے ایجنٹ ہیں. سلمان اکرم کو بھی کہہ رہے ہیں, باقی لوگوں کو بھی کہہ رہے ہیں. تو پارٹی کے اندر اختلافات ہیں. پارٹی کے اندر پارٹی لیڈرشپ نے سیکنڈ ٹیئر کی تھرڈ ٹیئر کی لیڈرشپ ہی نہیں پیدا کرنے دی. نتیجتاً یہ پارٹی ٹوٹلی ڈسرے میں ہے. اسی لیے کہا جاتا ہے اس کو فین کلب بنا دیا گیا ہے. کلٹ فالوئنگ ان کی ہے, راک اسٹار کے طور پہ آپریٹ کرتے ہیں مانی پی ٹی آئی. تو میرا خیال ہے ہونا یہ چاہیے تھا کہ سیاسی طور پہ یہ سمجھ بوجھ سے کام لے. ان کا کتنا نقصان ہوا ہے, پارٹی ان کی ختم ہو رہی ہے, تو یہ بیٹھ کے بات کریں کہ کہاں غلط چیزیں ہو رہی ہیں. ہم ناجائز جہاں تنقید کر رہے ہیں, جہاں ہم اداروں کے خلاف ناجائز تنقید کرتے ہیں, ہم اداروں کو ملائن کرتے ہیں, ریاست کو ملائن کرتے ہیں, تو نتیجتاً اس کا ری ایکشن آتا ہے. تو ان کو اب یہی احساس ہے, جہاں اردو میں کہتے ہیں کہ اپنے نقصان کا بھی احساس نہیں ہو رہا, تو میرا خیال ہے لوزر الٹیمیٹلی یہی ہوں گے. تو بات تو بنیادی طور پہ یہی ہے کہ بات چیت کا دروازہ کھلنا چاہیے, ایک دوسرے پہ تنقید کے نشتر جو ہے بند ہونے چاہیے, تاکہ ملک میں عدم استحکام جو بڑی حد تک اب ختم ہوا ہے پوری طرح ختم ہو جائے, غیر یقینی کی صورتحال بہتر ہو, اور پرائم منسٹر کا اڑان پاکستان پروگرام جو ہے نا وہ کامیابی کی طرف جائے, تاکہ آپ کو ملک میں عام آدمی کو اس کا کوئی فائدہ ہو. ایبسلیوٹلی تھینک یو سو ویری مچ جوائن کرنے کے لیے. تو ہمارے ساتھ احتشام صاحب موجود تھے, وہ کہہ رہے تھے کہ بھائی سیاسی جو گہما گہمی ہے اس کو سائڈ میں رکھنا چاہیے, اپنے اپنے مفادات سائڈ میں رکھنے چاہیے, مل کے بیٹھیں, مذاکرات کریں. آفٹر آل پاکستان کی بقا کے لیے, اس کی اس کو ترقی کی طرف گامزن کرنے کے لیے ہم سب کو مل کر بیٹھنا ہی ہوگا. سو تھینک یو سو مچ ونس اگین. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.